बुनज़ह बलूच तारीख का सरचश्मा पनाह बलूच के साथ। बलूचिस्तान रंग के प्रोग्राम बुनज़ह में खुशामदीद। बलूच सरजमीन के बहादुरों का तज़किरा करते हैं तो बहादुरी बलूच मुआशरे में सनफ के कैद से आज़ाद है और आज हम एक बहादुर बेटी बीबी बीबो के बहादुरी का तज़किरा करेंगे। जैसे मैंने कहा कि बहादुरी बलूच समाज में सनफ के कैद से आज़ाद है, तो डॉक्टर शाह मोहम्मद मरी लिखते हैं कि मालूम नहीं मैदानी इलाकों के गैर बलूच सकाफ़त में बहादुरी क्यों सिर्फ मर्दाना होती है, जनाना नहीं होती। बलूच समाज में बहादुरी बलोच की सिफत है, ख्वाह वो औरत है, मर्द है, बच्चा है या जवान है। तो उस बहादुर औरत ने अपने भाई को तकलीफ में देखा तो वो मैदान में कूद पड़ी। बीबी बीबो मीर अहमद खान अल मरूफ अहमद कबीर खान अफकलात की बहन है। मीर अहमद खान 26 जनवरी 1666 से 15 जनवरी 1695 तक कलात के हाकिम रहे। सईदा मेंगल लिखती हैं कि मीर हसन के वफ़ात के बाद बलूच कबाइल के मोअज़्ज़िज़ीन व सरदारान मीर कमर खान के खानवादे को खान के मनसब पर बिठाने का फ़ैसला किया। चुनांचे मीर अहमद खान को जमहूरी अंदाज में अपना खाम मुंतखब किया गया। मीर अहमद खान की वजह से ही कमरानी से अहमदज़ई का सिलसिला शुरू हुआ, यानी कि खान अफकलात अहमदज़ई ख़ानदान को मुंतकिल हुआ। ये वो दौर है कि सिब्बी के इलाके में बारोज़ी ख़ानदान के खानवादे बख्तियार खान का लक़ब हासिल करके सिब्बी और कच्छी का दिल्ली की जानिब से पटादार थे। उन्हें बख्तियार खान का लक़ब दारा को गिरफ्तार करके दिल्ली के हुक्मरानों के हवाले करने के इवज़ मिला। कहते हैं कि उस दौरान सिब्बी के इलाके में शाहबेग मंदवानी के बेटे की शिकायत लेकर एक हिंदू बख्तियार खान के पास पहुंचा कि उसने मेरे कानों के बालियां उतारी और मुझे ज़दोकोब किया, जिसकी पादाश में बख्तियार खान ने हमला करके शाहबेग के बेटे और चंद दीगर बलोचों को कत्ल किया और उनकी अमलाक ज़ब्त की, जिसके ख़िलाफ़ उनके वालिद ने दरख्वास्तें दी, जिस पर कोई सुनवाई नहीं हुई। तो उसके वालिद अपनी फरियाद लेकर खान अफकलात मीर अहमद खान के यहाँ पहुँचा। कहते हैं कि अहमद खान ने जब हलफ लिया था तो उसने कहा था कि जो बलोच है तो वो कौल का पासदार है, जो कौल का पासदार नहीं वो बलोच नहीं। तो जब ये उनके यहाँ फरियादी बने तो उस वक्त उसने कौल किया कि मैं आप लोगों का मसला हल कराऊंगा। मोरखीन लिखते हैं कि 12 पैगामात भेजे गए तो सिब्बी के पटेदारों ने कोई सुनवाई नहीं की।
تو آخر کار عمرہ کے مشاورت سے سبی پر حملے ہوئے. کہا جاتا ہے کہ مسلسل 14 حملے ہوئے جس میں میر احمد خان کو شکست ہوتی رہی. ان کی شکست کی ملال کو دیکھ کر اس کی بہن بی بی بیبو سامنے آتی ہیں اور اپنے بھائی کو کہتی ہیں کہ بھائی مجھے اجازت دو کہ اب میں آپ کے مسلسل شکست کا بدلہ لوں گی اور دشمن سے لڑوں گی. تو وہ قبائلی لشکر تیار کر کے روانہ ہوتی ہے اور سبی پر حملہ آور ہوتی ہے. تو کہتے ہیں کہ ڈاڈر کے قریب بھیری کے مقام پر دونوں لشکروں کی مٹ بھیڑ ہوئی جہاں پر بی بی بیبو نے جام شہادت نوش کیا. بی بی بیبو کے حملہ ہونے کے بارے میں آغا نصیر خان احمد جی کہتے ہیں کہ وہ 21 دسمبر 1686 میں ڈاڈر پر کے قریب پہنچی اور حملہ آور ہوئیں اور جس میں اس کو شکست ہوئی. اس نے جام شہادت نوش کیا. اس کے بعد اس کی بیٹی بی بی بانو جو ہے نا وہ کامیاب ہے حکمت عملی کے حساب سے حملہ کر کے پھر ایک سلسلہ شروع ہوتا ہے جس میں بارودی خاندان خان قلات کے ساتھ معاہدہ کرتا ہے. لیکن یہاں پر بات بی بی بیبو کی ہے. اس بی بی بیبو کے بارے میں باروزئی کے دربار کا شاعر ملا فاضل شیخ اپنے جنگ نامے میں یوں خراج عقیدت پیش کرتے ہیں. فارسی میں ہے لیکن اس کا اردو ترجمہ یہ ہے کہ ایک بہن تھی بیبو بنام، ہر ایک کرتا تھا اسے سلام. دیوان میں اس کے مرد بھی بیٹھتے تھے مدام، ارد گرد اس کے رہتے تھے خاص و عام. عورت تھی وہ دانا و ہوشیار، مردانگی میں تھی وہ مثل اشتہار. شکست کی ہزیمت کا جب واقعہ سنا، جوش میں آئی ایک غیرت مین بہنا. کیا اب میں خود جنگ کروں گی، پنی باروزیوں کی زندگی تنگ کروں گی. ہر سمت سے بلایا اس نے لشکر، تیار ہونے لگی دشمن سے تیار ہو کر لینے لگی دشمن سے ٹکر. ہر قبیلے سے ہر طائفے و ہر تمن، کیا لشکر تیار من قلات دمن. سوار و پیدا انگت و بے شمار، جنگ کے لیے ہوا ہر کوئی تیار. یہ وہ بہادر عورت ہے جس کی تعریف اس کے مخالف قبیلے کے جن کے ساتھ اس نے جنگ کیا ان قبیلے کے درباری شاعر نے کیا. تو بلوچ تاریخ اس طرح کے ان گنت کارناموں سے بھری پڑی ہے. اگلی مرتبہ کسی اور موضوع کے ساتھ آپ کے سامنے ہوں گے. خدا حافظ.